وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه خير الأمم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال تعالى: أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين. मोहतरम मुकर्रम सामईन हज़रात, मुख्तसर उनके वक्त की सरफरान की अवसर खबर आरुस्कुरान करेशुंगा कुरान करीम के शान साहब किराम रिज़वानुल्लाह तआला अजमईन गुरु कुरान करीम गुज़ारे औकाता साहब किराम को शान जिक्र गई, लेकिन कुरान करीम सासा चिमना हदीस को हदीस को कुरान करीम और आला शान जिक्र गई। कुरान करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सहाबा किराम मुबारक की मुख्तसर हुई। लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन, मुमिनान अव्वल चिकन सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम करीम राज़ी। कुरान करीम मुख्तसर अंदाज में उलाइका कतब फी कुलूबिहिम ईमान, सहाबा रसूल के चले जरूरत के बाद कहते ईमान निकलो। कुरान करीम मुख्तसर अंदाज में करमा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान। खुद सहाबा किराम अल्लाह बजट कारक फिस्क को अल्लाह बजट कारक गुनाह सहाबा किराम का बजट कारक। सहाबा किराम मासूम न हो, सहाबा किराम महफूज हो, कायम वजह सुदूर तज़म्मुशो राय इसरार अंदर एक कुरान करीम की वजह युशरू अला मफालू आयत इसरार करने के द्वारा उन्होंने कुरान करीम दशान सहाबा बारह की चर्चा चलाने में जो लायका कथा बस्ती कुलूबिहिम ईमान वाला नशरान नास रब्बी करीम नाम हब्बा इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम। ईमान का सत महबूब हो सहाबा किराम का दुनिया हर से मुकाबले ईमान के मकबूल नो महबूब नो ईमान और महबूब मकबूल ज़िक्र के नंबर बात आई करेलू ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन। तरहीब ईमानदार मुशरिक तरसूब तज़ो दबलार बच्चियों को तमाम दुनिया में ज़्यादा महबूब नहीं। कुरान में
منك تعرفونها والتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Kecerita suka dah zaman awal orang काम कबीला बिबियानी तिजारतुना बदली 10 जुमला दल्ला और रसूल नसीहत मामूल आजाद इंतजार हो आगे चलकर क्या आजाद इंतजार हो अल्लाह से महबूब हुजूर कुरान करीम में वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह साहबे किराम चिंता महसूस करते नाइक अल्लाह और रसूल और जिहाद का अच्छा जिहाद महबूब ज़िक्र कुरान करीम नाली बारे को ला तजिदु कौमन युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दूना मन हाद्दा अल्लाह व रसूलहु वलौ कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम और कई रस्मी मनाए के मामला चिरुलाएगा कतल फी कुलूबिहिम ईमान ईमान सहाबे किराम का 10 महबूबों से चिकन दागो आयातुल मुस्तकील और रब तस्वीर की नरब तस्वीर सा वजदत कुलूब तारीफ हालत का इशू और चिकन बदलना आयात मुस्तकील और कुरान मुस्तकील बा मुसाबत हो ईमान और कुरान करीम का उलाइक हुमुल मुमिनून हक़्क़ा दास मोमिनात जदे ईमान की शर्त हो कुरान को कसदा व मशहूर निशान सहाबा न कुरान करीम में मौजूद है लबरेज में उठते लेकिन अहादीस हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोले नाम पेशवा साहबे किराम बारक यो रिवायत की दास उमैर इब्न साइदा रसूलुल्लाह रिवायत जिक्र की ना फरमाई इब्राहिम की आशा इन्नल्लाह अख्तारनी व अख्तारनी असहाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़ुमरत और अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़मान का ज़मान सहाबे किराम पर इन्नल्लाह अख्तारनी व अख्तारनी असहाबी असहाबन फजालनी मिनहुम उज़रा व अंस्वारन व असहाबन माल लदैना मलगिलु वज़र और माल लदैना बिअचरस मलगिलु वज़र फदैक ज़मान मुस्लिम व ज़मान इस्लाम शु फमन सब्बहु दिसाबे किराम को तसूल कर सकते फादे इनातुल्लाह पदवान के अल्लाह लानते पदवान के मलाइका लानते वन्नास के अजमाइन और पदवान के तमाम मखलूक लानते ला यक़बलुल्लाहु मिनहुम यौमल क़ियामत सरफन व अदलन दत्तला कौमना चशों के सहाबे किराम तंजीस है रब्बी करीम वही क़यामत पासबा दलील पैगंबर पाक हदीस में लगा को हुक्म लो दारू हुआ दलील मफूल इबादत को हम कबूल निशी और फर्ज इबादत पे हम कबूल निशी समाई
सिर्फ ना ये ऊपर रिवायत की नाम रही हज़रत आनस रिवायत की इन्नल्लाह अख्तारनी व अख्तारनी अस्हाबन अल्लाह से वरक और मान पाए सहाबा वरक व अख्तारनी मिनहुम अस्हाबन व अस्वाबा दो की ज़मान अस्वाबा और एक की ज़मान अदगार और सुनिश्चित सरगरेंगे فمن حفظني فيهم حفظه الله يا فمن حفظني فيهم شاهد لديك مبارك لسماء فضل تلك الأشياء الصحابة الكرام كحفاظتها الصحابة الكرام دعالين الاتفاق پہلوں پر اتفاق سبھل اتفاق دائز اللہ وجدین واضح کی ومن آبانی فقد أعزاه الله كم خلق الصحابة الكرام مبارك ما لازم کرائی ما خبرئی ما لکتر و تکلیف رائی أعزاه الله اللہ نے تجرم کی خبر کو خبرتینا پاکستان کے بغیر میں بھی باش ہو خبر ہے صحابہ کا نزل لیکن لگے بندہ اپنے شیعہ پسو اور شیعہ یہ اوپر اور آئیے گا بلکہ مسئلی بلکہ مستقل شو ناشنا مندے در پیٹیم سردار کے موجود تھے قیمت پر پسنے کے انڈیا پسند رہتی ہے ناشنا ہو رہا ہے نیلی نظام حالت قیمت پر پسنے کے انڈیا پسند رہتی سیران پر مزیدار پاس کی درائی پر ماشاءاللہ بلوم آپ کی اور صحابہ کرام کا بالکل سوالت شو اور صحابہ کا کوئی خیر نزل در خمینی نسل اور در خمینی امتیاز ہے در عبداللہ ابن عبید امتیاز و شجر ابن سبا اولاد پاکستان کے برمجہ نے کیا جنہوں صحابہ کرام کا وجرہ جو دعوت کرے بخاری کی میں آیا سمجھا منکرین حدیث اور مشیعگانوں بالکل نہ کیا ہوئے دعوت بخاری لیکن بخاری چکم سری روایات پر شان صحابت کا اور رواج اللہ مصطفیٰ رسول اللہ نہ پڑے یہ عظمت اور محبوسیت کے پر نشکول ہے دجال مرزی بیاوی وہی کون صحابوں کا بدر کون سنگرہ تاریخ کرا دی ویاب تاریخ کرا دی کچھ اسلامی کیا دکھن تاریخ کرا دی چکم کشیہ تاریخ پہ ناغیر رہی اور صحابہ کرام مرد تاریخ مطلو کہ سیاسی پارٹی چنل وقت دیو سر اتحادی اوپر وقت دبل سر اتحادی اور ہونا چکر مفاد راشی ہوگا کہ بھئی یہ حقیقی اور خبرتا کہ مفاد راشی ہوگا یہ حقیقی وعدت کے اتحاد کی ناس دے من صحابت پتی تیڑو کورو تیڑو تلو اولدنی تاریخ موادی منتلو صحابہ کرام قرآنی اشخاص کی صحابہ کرام چل قرآن کریم چل صحابہ بارک کم الفاظ و ادارے پر مقابلت منگا در خمینی اولاد چناغا سکرون لے رواق دے تربید در رسول کیا کر در من آکل داغی تاریخ پہ یوم لطلع دو اور قرآن کریم دیو آیات مقابلت منگا
كخزم الكراسي فديما كرامة شعلا قبلي وإقاسم أزهرية كاريكي ما شاء الله سيلماغان جوړيږي د پیډیم سربراهان کو سرپرستۍ ما شاء الله دا خپل څنګه لري اور زنات بسم الله ما شاء الله اشنا زنات بسم الله اور هغه څنګه پیډ پاس کوي او پتا کوي سیوا او صحابه کرام بل في بلاد وحدة الأمة كلها الناس تدخلوا أو الكفار فمينسوا الشيسة من الاتحاد شيسة من الاتحاد أو يا بلاد الجاد هاي بلاد الجاد ورقائق سورة ما شاء الله فاتح الجري تدبار من پہنچے تو سبیے ہوئے آگئی دیگر میں مشکل سرے ہوگی مانگوئے ہوگی نورا سکاوی مبارک سرا آئی بتاوئے علماء پیغمبر پاک ہوئی ماشاءاللہ روایات کی مازی اقوالی بازی قبیل بازی ماندر کلام شکر معیت بالتواطلی اور معیت کی قرآن کریم سنا پیغمبر پاک فرمائے ان اللہ اختارنی اللہ صبر کرے زمان صحابہ مانا ہوئے کوئی وسیاتی کون یوکون مانا شوشو حلوٹے یسوک گنا صحابہ کا کنسل دے وینتا کسونا دا صحابہ کرام عیبنا رقصانات پر ذکر کے ديس مستر الصلاة والرسول فلا تجالسوا دليل قطع سببينينا داج جانم سبه صحابة سببينو کے پیغمبر پاک کو یہ سببينينا ولا تشاركوا دلوكلو كيوا جوتنس کے دخلين النسل جوتنولا فلا تجالسوا ولا تشاركوا ولا تؤكلوا ليس لما يزعج ويمنع دلتا پاتے مدار يقولون أخرين أولياء پیغمبر پاک کوئی ولا تؤكلوا دلتا پترین کون کرانا ہوئے اور دلتا پیغمبر حکومت پولیسی شرط ہے زمان حفاظت کو گئی زمان صحابہ کرام کو بھارت ہے احفظوا بھی کی اصحابی زمان حفاظت کو گئی زمان اتفاق گئی پیغمبر پاک کو زمان صحابہ کو بھارت ہے ابو بکر کا کافر لگی اور ان کو خلیان سے ملیان دبس خبریں نہیں ہوئے کیا حضرت جاتی ہے جیو دور نارے بھی نظام بنا کہتے ہیں صحابہ کرام فسیر اپنی کو سرناس پہ دابیان شاہزاد کہتے ہیں حضور سرناس پہ دابیان شاہزاد اور کہتے ہیں دنسرانی سرناس پہ جلابیان شاہزاد اور کہتے ہیں ناس پہ دوارت تربیان شاہزاد ہے آئے استاد کی دے استاد کی بڑے معمولی ہونے بعد استاد سے پیچھے ہونے لگی بڑے بات سے کمدے اور دس ناتی کرا اور کماتی کی چھٹیر معمولی میرے دستہ پر ساتھوئی ہوئے ہوئے معمول سے کماتی کی ناشنان دور رہا ہے پھر مولا ہر سکے ماشاء اللہ تعالیٰ بسوائے شاہزاد ہے ارسل آقام کھینا پیغمبر پاک کوئی نہیں سلامت کوئی نہیں نا دائی سلام برعکس کات نہ کوئی اور من ملیان جی گیا جی نا
यदि खज़्ना मलायूनी तो कुरान और सुन्नत और अहादीस और इजमा हर जगह इनकी सियासत है और चलता जो सहाबा के खिलाफ चल रही थी इंशाअल्लाह सियासत है हर शे दी सियासत दा मुस्लिम मुनाफिकत दर हकीकत दा मुनाफिकत आग सियासत है आपका हुआ आपका हुआ और जिकम स्वाल सवाल मुसलमान का हुआ न आवाज़ू और मुलिया की याद उखबरिश के या पर तू जोड़े उखबरिश शक्कर अजी और उखबरिश पर तू जोड़े बात आज की और माशाअल्लाह जोड़ में रहा है नीली सामने और खैर की यादी बड़े बड़े कुछ की बात नहीं है दास की मरदाता जिसकी जानी स्किन पट्टे स्किना चोबा लगा जिसकी मरदाता माशाअल्लाह आवाज itu sesuai dah iman dia masuk syurga itu berarti Allah बल्कि कसरत साहबे किराम बारे देखिए अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत हो रहा कि साहबे किराम को दुश्मन रहा कसो नबी अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि इस ज़माने को युसल्लून वाफिज़ा आखिर ज़माने में लोगों का अगर तो राफिज़ा يرفضون الإسلام يرفضون الإسلام إسلام معطي ختمين الإسلام فالإسلام فاقتلوهم إنهم مشركون نبي الإسلام والسلام إلى مشركين وجهه وشيطان ما شاء الله ومجال Abu Jahal adalah syahadat Quraisy. Abu Jahal beliau itu syahadat Quraisy zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Orang musyrik itu jelas orang musyrikan. Bagi dada sebenarnya riwayat. Pagi ke tertib pun razim. Nanti orang bersewaji berkata bersama syahadat Allah. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam riwayat sebagai riwayat ini. ويظهر في أمتي في آخر الزمان قوم أخير زمانك زمان أمتي ويقوم خير يصلون الرافضة يرفضون الإسلام رافضة أو شيعة الإسلام تسلسل ما تريد أو كان النبي عليه الصلاة والسلام فرمائے ويدين وجهين أو بالروايات کی جمالی کی زیادت رازی وعلائے يرتحلون حبنا أهل زمن أهل بیت صلى دلوی إظهار کی زمن أهل بیت صلى لكن ما يكنا أبو بكر نعوذ بالله من كافر عمر كافر كل صحابة كافر أهل البيت ما شاء الله ليس لهم جميعا در حقيقة पे दादा अहल बैत को बचाव करता है दुनिया में इज़हार के दा अहल बैत को दुश्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़माना अहल बैत से बदलती इज़हार की तीन तरफ पर निस्बत की लेकिन याद साथी वले सुन का जाने का पैगंबर पाक को ना समझाएंगे
शुरू न माशाअल्लाह वज़ीर आज़म करे सदर करे वज़ीर करे मुलाम करे मुला के तंजीमा दहार तंजीम करे अरे वही उनको सहाबों का कंजर करो दुनिया की कई सहाबों का कंजर की बिल पास की और अगर बिलो दियावा पास की दाई इस्लाम को इस्लाम में बता देना और अल्लाह के इस्लाम और उसको और खैर का सहयोग की खौफ राबत से कहीं माशाअल्लाह इस्लाम का अपने नागरिक के क्षेत्र इस्लाम का आवाज के कब अरे चलाओ उसके तो बताओ जब हुकूमत के माशाअल्लाह खुली की रास्ते अरे बोले को पड़े के श्री का पेपर से और माशाअल्लाह से हमारा पितागार सहाबों के कंजल और उनके तहरीरों से शियागार से उनको मोहब्बत कभी मुस्लिम से उनको मोहब्बत यहूदी से उनको मोहब्बत रसूलुल्लाह से उनको और इस्लाम नस्ल योनाशना और रसूल इस्लाम और जमहूरियत और इस्लाम और मज़हबी आज़ादी वो इस्लाम मज़हबी आज़ादी में करेगा हर कोई इजाज़त है उसको अपनी की और सोसाइटी मुसलमान की गाय है तुम भी जगत ज़माने के दज्जाल पर इस मौलान मुड़िया हुआ है और सुनियो पठो दज्जाल लहकर याहकर और तुम पठो दज्जाल लहकर वज़िया पठो दज्जाल लहकर वज़िया पैगंबर पाक असीम में पैगंबर पाक में आखिरी ज़माने das doras de Islam masuk num país. É só do Quran ao Rasul país. Awal masajidnya jumatnya belum diberi Quran dan Sunnah begini. Awalnya dari salatu salam ulama dari zaman yang berkuasa dari फितरी और दई में लफ्ज़ को दई के प्यारा जी दावे नगा चवैनो के रूस लेलो दसवाराव के तनियस को तालियो सदा मुला का काना उमरा पत्ता की बड़ा न्यूज़ है तो ये भूखी को बताते नन सहाबों के रक्षा शान सहाबा इंशाअल्लाह जवाब और उसी तरह पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंदा हर अच्छा बैकात के चिकम सहाबों दुश्मनान के सहाबों दुश्मनानों चिमरदी का सब कुल के साथ रास्पल पर इस्राएल को कदली और सहाबों की तौहीद की औलाद के सुन्नत की बनिस्बत से माफी jadi pesan sholat mereka kalau beruku dasar tidak dikali kalau dasar berdiri kepada Allah jauh iman masjid aku lupa atas